अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। एहसन इकबाल एक बयान देते हैं कि भारत ने आबी दहशतगर्दी की है, लेकिन उसके बाद ख्वाजा आसिफ को एक्टिव किया जाता है, टॉक शोज में भेजा जाता है और ख्वाजा आसिफ कहते हैं नहीं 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 नहीं, भारत के इसमें कोई किरदार नहीं है, भारत ने तो ऐसा कुछ नहीं किया, भारत ने हमें पहले बता दिया था। देखें, मसला यह है कि भारत ने यह तयशुदा मंसूबे के तहत किया है और उसकी वजह से नुकसान हुआ है, और इसका जितने जिम्मेदार मोदी और दहशतगर्द मोदी और भारत हैं, ये पाकिस्तान के अंदर जो तबाही आई है, जो उन्होंने पानी एकदम छोड़ा है, उतना ही जुर्म जो है, उतना ही मुजरिम शहबाज शरीफ और उनकी हुकूमत है। इन लोगों का पूरा फोकस जो है वो इमरान खान को तोड़ने पर, इमरान खान को अजियत देने पर, उसके भांजों को उठाने पर, बेगुनाहों के घरों में छापे मारने पर, चादर चादवारी का तकद्दुस पामाल करने पर, अदालतों को फतह करने पर, 27 यानी तरमीम लाने पर, अपने गरूर, अनाद, तकब्बुर, जिद को तकवीयत पहुंचाने पर, अपने जो जहां बैठे है अपने ओहदों को पक्का करने के लिए, अपनी अपनी कि हम इन्हीं ओहदों पे अगले 10-10 साल रहे, इन सारी चीजों के ऊपर इनका फोकस है। इनका फोकस क्यों नहीं था कि ये इतनी बारिशें हो रही हैं और सैलाब आएगा, कोई इनकी तैयारी नहीं थी। दूसरा मेरा सवाल ये है कि मुझे एक बात बताएं कि 9 मई की आड़ में 50,000 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, लाखों लोगों के घरों पर छापे मारे गए हैं, लाखों लोगों के घरों की चादर चादवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है। सिर्फ एक वाक्य को बुनियाद बनाकर के कोर कमांडर हाउस पे हमला कर दिया पीटीआई वालों ने, जिसकी आज तक सीसीटीवी फुटेज भी सामने नहीं आई और आज तक गैर जानिबदाराना तहकीकात भी नहीं हुई। लेकिन दूसरी तरफ 1000 से ज्यादा लोग अब तक सैलाब की वजह से जानों से जा चुके हैं, हजारों लोगों के घर गिर गए हैं, लाखों एकड़ जमीन तबाह हो गई है, फसलें बह गई हैं, जानवर बह गए हैं, नुकसानात हो गए हैं। एक बंदा भी गैर कानूनी तामीरात करने वाला, कोई एक सोसाइटी का मालिक, कोई एक नाले के ऊपर घर बनाने वाला, कोई एक होटल बनाने वाला, कोई एक तजावजात कायम करने वाला, पानी के कुदरती रास्तों के आगे रुकावटें खड़े करने वाला, एक भी कोई किरदार गिरफ्तार नहीं हुआ, एक भी हाउस सोसाइटी का मालिक गिरफ्तार नहीं हुआ। क्यों नहीं हुए जी? ये इसलिए नहीं हुए कि पैसा सबको जाता है, तो कौन पकड़ेगा इनको? भाई देखें, मैं आपको एक चीज अर्ज कर रहा हूं, एक बात आप जहन में रखें, आगे वीडियोस में मैं तसलसल के साथ शुरू करूंगा कि हम लोगों की एज ए पाकिस्तानी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, हमें क्या करना चाहिए। लेकिन एक बात जहन में रखें, जितनी तबाही इस साल हुई है, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, हर साल इससे ज्यादा तबाही होगी। क्यों? क्योंकि मानसून यही इसी तरह से बारिशें होंगी, ग्लेशियर आपके पिघल रहे हैं और डैम आपके पास है नहीं, स्टोरेज आपके पास है नहीं, और मसला सबसे बड़ा जो फिक्रमंदी की बात है, जो आप सबको घबराना चाहिए, हमें परेशान होना चाहिए कि हमारे मुल्क के ऊपर एक ऐसा निजाम है, एक ऐसी हुकूमत मुसल्लत है जो अवाम के वोटों से ना तो आए हैं ना अवाम के वोटों से आना है, जो ना तो पाकिस्तान के लिए आए हैं ना पाकिस्तान के लिए काम करेंगे। इनके असासे, जदादें, औलादें, कारोबार, मफादात, यहां तक इनके इलाज भी पाकिस्तान से बाहर है, तो वो क्यों पाकिस्तान का सोचेंगे? जो अवाम के वोटों से आए नहीं है, उनको क्या टेंशन अवाम की? ये कोई इनका फोकस नहीं है। इनका फोकस अभी भी अपने जात, मफाद, इक्तदार पे है। और मुझे बताएं ना, अब ये ख्वाजा आसिफ जो बार बार आके कह रहे हैं कि नहीं मोदी का कोई कसूर नहीं है, भारत का कोई कसूर नहीं है, भारत ने हमें बता दिया था। और भाई भारत ने आपको बता दिया था तो आप क्या कर रहे थे यहां पे? आपको पहले क्यों नहीं पता था कि भारत ने वहां पे डैम भर रहा है और वो एंड टाइम के ऊपर जो है वो पानी छोड़ सकता है? अब आप मोदी को इसलिए बचा रहे हैं ताकि आपका भी जुर्म छुप जाए। इसमें मोदी ने तो जो किया है सो किया, वो तो हमारा दुश्मन है, वो तो करेगा। मसला यह है कि हमारे अपने जो हैं, जो मुसल्लत है इस वक्त मुल्क के ऊपर, ये क्या कर रहे थे, इनको नहीं पता था। और दूसरी बात यह है कि ये इसलिए आप ये बात नहीं मानते कि ये भारत ने पूरा एक हमला किया पाकिस्तान के ऊपर इतना पानी छोड़कर, ये इसलिए नहीं ये बात मानते कि फिर वो ट्रंप वाला जो नोबेल प्राइज वाला वो तो काम खराब हो जाएगा। दूसरा फिर यह है कि अगर ये मान जाए कि भारत ने ये दहशतगर्दी की है, मोदी ने दहशतगर्दी की है, तो फिर पाकिस्तान के लोग कहेंगे भाई जवाब दो उनको। उन्होंने अगर पाकिस्तान के ऊपर ये आबी हमला किया है, पानी के जरिए पाकिस्तान के ऊपर हमला किया है, पाकिस्तान के लाखों लोग बेघर हो गए हैं, हजारों सैकड़ों हजारों देहात डूब गए हैं और लाखों एकड़ फसल तबाह हो गई है, ग़िज़ाई किल्लत पैदा हो सकती है। इस पानी की वजह से ना जाने कितनी बीमारियां पैदा होंगी, कितने लोग बीमार होंगे, कितने लोग जानों से चले जाएंगे, कितना लोगों का माशी नुकसान हो गया है, लोगों के घर गिर गए हैं, लोगों की जानवर बह गए हैं, लोगों के नुकसान हो गए, कई दहाइयों तक लोगों का नुकसान पूरा नहीं होगा। आप अगर ये समझते हैं कि हुकूमत लोगों का नुकसान पूरा करेगी तो आप लोग किसी खाम ख्याली में हैं। जरा चेक करें ना, वो जो बिलावल भुट्टो जरदारी के अरबों रुपए के इश्तिहार चलाए गए थे कि 10 अरब डॉलर की कमिटमेंट्स आ गई है 2022 वाले सैलाब में, कितना पैसा है, कहां खर्च हुआ है, कहां गया वो पैसा, कहां खर्च हुआ है? कहीं आपको नजर आता है लगा हुआ पैसा? भाई आप कह रहे थे कि 3-4 हजार अरब रुपया जो है वो इंटरनेशनली आ रहा है, वो 3-4 हजार अरब रुपया कहां है, कहां खर्च हुआ है? 3-4 हजार अरब, इमेजिन करें 3-4 हजार अरब कितने होते हैं। और दूसरी बात यह कि अगर नहीं आए
تو آپ نے اس وقت جھوٹ کیوں بولا؟ آپ نے اس وقت جھوٹی کمپینز کیوں چلائی؟ ان لوگوں کے اندر کوئی احساس نہیں ہے، کوئی ملک کے ان کے اندر درد نہیں ہے. یہ اگلے سال اس سے بڑی تباہی ان کی وجہ سے آئے گی. کیوں؟ یہ وہ لوگ ملک کے اوپر مسلط کیے گئے ہیں جن کو عوام نے مسلط کیا ہے. جن کو عوام نے مسلط کیا وہ عوام کا کیوں سوچیں گے بھائی؟ وہ تو نفرت کرتے ہیں عوام سے. وہ کہتے ہیں تم لوگوں نے کون سا ہمیں ووٹ دیا تھا کہ تم لوگ ہم سے پوچھتے ہو کہ ہم یہ نہیں کر رہے ہیں وہ نہیں کر رہے. اگلے سال اس سے زیادہ بڑی تباہی آئے گی. ہم سب کو پاکستانیوں کی ذمہ داری ہے کہ آواز اٹھائیں کہ جو پانی کے راستوں پر، دریا کے راستوں کے اوپر جنہوں نے تجاوزات کھڑی کی ہوئی ہیں، ہاؤس سوسائٹیاں بنائی ہوئی ہیں، ان چوروں، ڈاکوؤں، لٹیروں، بدماشوں، غنڈوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ہوگی نہیں. آواز تو اٹھائیں نا، اس سسٹم کو ننگا تو کریں. کارروائی اس لیے نہیں ہوگی کہ پیسہ آپ غریب کی جان جاتی ہے جائے، لیکن وہ جو ہاؤس سوسائٹی والا ہے، وہ جو مال دے رہا ہے اس سسٹم کو، اس نظام کو، وہ پیسہ امپورٹنٹ ہے اس نظام کے لیے. عام لوگ امپورٹنٹ نہیں ہے. ڈوبتے ہیں ڈوب جائیں، ڈوب کے مر جاتے ہیں مر جائیں، ویسے بھی تو مرنا ہے. بھوک سے خودکشی کر لے گا وہ اگر پانی سے ڈوب کے نہیں مرے گا تو. لہٰذا اس وقت کلائمیٹ چینج کے اوپر ان کا کوئی فوکس نہیں ہے. کلائمیٹ چینج کے اندر دیکھ لیں کس طرح کے منسٹر رکھے ہوئے ہیں، کس طرح کے لوگ رکھے ہوئے ہیں. انٹرنیشنل فنڈنگ ساری یہ کھا جاتے ہیں، اس سے گاڑیاں لے لیتے ہیں. آپ سٹوریز دیکھیں کہ جو ارلی وارننگ سسٹم تھا اس کے پیسے، وہ ہمارے دوست ہیں شہزاد پراچے، کسی نے سٹوری کی ہوئی تھی کہ اس کا پیسہ انہوں نے کہیں اور لگا دیا. جو اس طرح کے پیسہ، اور جو پیپلز پارٹی دکھائے کہ وہ اربوں ڈالر کہاں لگے ہیں 2022 کے سیلاب کے جو آئے تھے. تو میں آپ کو یاد کر رہا ہوں، آپ اس نقوی صاحب کو سنیے، لیکن یہ ہر سال نقصان ہوگا، خدا نہ خواستہ آنے والی نسلوں کا نقصان ہوگا. اور آج آپ، میں، ہم سب لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم تو بڑے شہروں میں بیٹھ کے محفوظ ہیں، ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ بڑے شہر بھی محفوظ نہیں رہیں گے. جس طرح کی کلائمیٹ چینج اور تباہی آ رہی ہے، بار بار کہہ رہا ہوں، اس حکومت کا کوئی فوکس نہیں ہے کلائمیٹ چینج کے اوپر. عمران خان تھا جس نے بلین ٹری سونامی پروجیکٹ شروع کیا تھا، وہ بھی اب اس کے اوپر کوئی کام کے پی کے میں نہیں ہو رہا. آپ کو درختوں کا قتل عام نظر آتا ہے کے پی کے میں، آپ کو نئے لگے ہوئے درخت نظر نہیں آتے کے پی کے میں، لیکن پہلے سے کٹے ہوئے درخت اب جہاں بھی جائیں آپ کو کے پی کے میں نظر آئیں گے. کے پی کے حکومت کو دوبارہ عمران خان نے کہا ہے کہ وہ درخت لگائیں، اب دیکھتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں. لیکن اگلی ویڈیوز میں، اس میں تو میں نے حکومت اور سسٹم کے حوالے سے بات کیا نا، اگلی ویڈیوز میں ہم بات کریں گے ساتھ ساتھ کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے، آپ کی، میری، ہم سب کیا کر سکتے ہیں، اس پہ بات کریں گے. اب اس نقوی صاحب کو سنیے آرگومنٹس کے ساتھ، دلیل کے ساتھ کہ کیا ہوا، کیسے ہوا. اور یہ حکومت اس لیے اب مودی کا نام نہیں لے رہی، اس کو بچا رہی ہے کہ مودی کا نام لیں گے تو مودی کو جواب دینا پڑے گا. مودی کو جواب دے نہیں سکتے کیونکہ امریکہ گرنٹر ہے. اور اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ انڈیا نے ہمارے اوپر پانی کے ذریعے حملہ کر دیا ہے، تو پھر وہ کام ٹرمپ کی خوشامدیں دوبارہ کر سکیں گے کہ ٹرمپ نے بڑا کردار ادا کیا، پاکستان اور انڈیا کے درمیان سیز فائر کروا دیا اور امن کروا دیا. کوئی امن نہیں ہے. بھارت نے آپ بھی حملہ کیا پاکستان پر. احسن اقبال ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور خواجہ آصف اور یہ پورا نظام یہ کہہ رہے ہیں نہیں، یہ احسن اقبال جھوٹ بول رہے ہیں، یہ کوئی بھارت کا قصور نہیں، اور یہ مودی کو بچا رہے ہیں. اصل میں مودی کو نہیں، اپنے آپ کو بچا رہے ہیں. اگر انہوں نے مان لیا کہ مودی نے کیا ہے تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کیوں نہیں مودی کو کوئی جواب دیتے؟ اور آپ کیوں نہیں پھر، آپ کہاں ہیں وہ آپ کے خوشامدیں جو آپ ٹرمپ کی کرتے رہے؟ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.